अल्हम्दुलिल्लाह, नेचर का खालिक और मालिक सिर्फ अल्लाह। ये कौवा क्या कह रहा है, समझ में आ रहा है? ये कौवा क्या कह रहा है, समझ में आ रहा है नहीं आ रहा? क्या ये अल्लाह अल्लाह कह रहा है अपने मुंह से? नहीं कह रहा ना। ये वहाँ बैठ गया, ठीक है। क्या ये अल्लाह का नाम बोलेगा या नहीं बोलेगा? ओके, अल्लाह अल्लाह, हालांकि मैं बोल रहा हूँ। आ गया, हाँ, अल्लाह अल्लाह अल्लाह। देखना है कि अल्लाह अल्लाह कहता ही नहीं कहता। ओके, अगर अल्लाह ने चाहा तो ये अल्लाह बोलेगा, ये भी बता रहा हूँ। लेकिन अगर अल्लाह ने नहीं चाहा तो ये अल्लाह अल्लाह नहीं बोलेगा। इससे ये साबित होगा, इस प्रैक्टिकल से मैं ये साबित करूँगा कि रियल वर्ल्ड के अंदर कौवा कभी भी अल्लाह का नाम बोल ही नहीं सकता जब तक अल्लाह ना चाहे। अभी वो दूर बैठ गया है, मुसलसल पैं ही कर रहा है। एनीवे, दूसरा जिधर है, हेलो, मैं आगे बढ़। तो देखो, वो बेटा ये इधर गया, देखो उड़ रहा है वो, ठीक है। लेकिन अभी तक इसने अल्लाह अल्लाह नहीं बोला है। पता ये लगता है, बहुत सारे हिंदू ये कहते हैं कि एक तो यार इसको बड़ी बेचैनी है, इसको भी किधर गया यार, ये दो बैठे हुए हैं। ओके, तो बहुत सारे हिंदू ये कहते हैं, गल के खैर मुस्लिम भी, कि उन्होंने तो कौवों को देखा, कौवों ने तो कभी नहीं बोला अल्लाह अल्लाह। तो भाई मैं भी तो यही दिखा रहा हूँ कि कौवे अल्लाह अल्लाह नहीं बोलते। मतलब अगर ये अल्लाह के नाम की तस्बीह कर भी है, जो कि करते हैं, दुनिया सारी जो मखलूक है ना, नेचुरल क्रिएचर, इन सबको अपनी तस्बीह का पता, अपनी नमाज का भी पता है, ये सब अल्लाह के बनाए हुए हैं। लेकिन जब तक अल्लाह नहीं चाहेगा ना, इनकी अल्लाह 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 कहने की तस्बीह नहीं सुनाई दे सकती किसी भी इंसान को। जो मर्ज़ी टेक्नोलॉजी इस्तेमाल कर लें, जो मर्ज़ी साइंटिफिक इक्विपमेंट इस्तेमाल कर लें, ये कौवे अल्लाह अल्लाह नहीं बोलेंगे जब तक अल्लाह ख़ुद नहीं चाहेगा। वो जब इनको हुक्म देगा ना, बोलो, मुंह से बोलो अल्लाह अल्लाह अल्लाह, तब ये मुंह से बोलना शुरू होंगे अल्लाह अल्लाह अल्लाह। वरना किसी का बाप भी इनसे अल्लाह नहीं बुलवा सकता। वाई, मैं भी चाहूँ तो ये नहीं बोलेंगे। इतनी बड़ी बात कर रहा हूँ, रियल फुटेज के साथ बता रहा हूँ ना। मैं भी अगर चाहूँ कि ये अल्लाह अल्लाह बोले, ये नहीं बोल सकते, ये बोल ही नहीं सकते, इम्पॉसिबल, नामुमकिन है। तो कोई हिंदू अगर ये चाहेगा अपनी ख्वाहिश से कि हवा में उड़ने वाले कौवे राम राम करना शुरू करते हैं, कृष्णा कृष्णा कहना शुरू करते हैं, विष्णु वैष्णु शुरू करते हैं, जीसस जीसस कहना शुरू करते हैं, कोई यहूदी चाहे, कोई ईसाई चाहे जो ज़मीन पर चल फिर रहा है, और वो ये चाहे कि किसी भी तरीके से अल्लाह अल्लाह ये बोले, यानी ये डिज़ायर करे, अपने दिल में ख्वाहिश करे, वीडियो कैमरे ऑन कर लें, अपने घर की छतों पे खड़े हो जाएं, कैमरे लेके खड़े हो जाएं, कोई भी कौवा पूरी ज़मीन के ऊपर, इतना बड़ा प्लैनेट अर्थ है, बिलियंस ऑफ बिलियंस बल्कि ट्रिलियंस क्रिएचर्स हैं, हवा में उड़ने वाला एक भी परिंदा, ट्रिलियंस ऑफ क्रिएचर्स हैं, उनमें से एक भी परिंदा किसी भी गैर मुस्लिम के किसी भी बनाए हुए मसनूई और जाली खुदा का नाम नहीं बोलेगा, कभी बोलेगा ही नहीं। ये मेरी बात लिख के रख लो, साइन कर लो, स्टैम्प कर लो, अपनी दीवारों पे ठोंक लो। क्यों नहीं बोलेगा? क्योंकि आसमान और ज़मीन के दरमियान के सारे उड़ने वाले परिंदे अल्लाह के कब्ज़े में, और वह इनको बनाता है, वो इनको खिलाता है, वो इनको पिलाता है, वो इनको चलाता है, वो इनको उड़ाता है, वो इनको कंट्रोल में रखता है, वो इनको ज़िंदगी देता है, वही इनको मौत देता है। ले आओ अल्लाह के मुकाबले पे अगर किसी ने एक चूज़े का बच्चा भी बनाया हो अंडे के अंदर, बंद अंडे के अंदर जो चूज़ा तैयार होता है वो भी अल्लाह ही तैयार करता है। आ गई समझ? एक मुर्गी के पेट में जब अंडा तैयार होता है वो भी अल्लाह तैयार करता है, खुद नहीं होता वो अंडा तैयार। एक औरत के पेट में बच्चा जब तैयार होता है ना, ड्रॉप ऑफ सीमेन से, सीमेन जब मर्द का टपकाया हुआ सीमेन जब जाता है औरत के अंदर, उस सीमेन को भी अल्लाह ही तब्दील करता है इंसानी बेबी के अंदर, खुद से नहीं होता। इसलिए अल्लाह ने नौमौलूद बच्चों के मुँह से भी नाम बुलवा लिया, कुत्तों के मुँह से भी नाम बुलवा लिया, कुत्तों के बच्चों के मुँह से। पर बिल्ली के बच्चे के मुँह से बुलवाया, कौवों से बुलवाया, शेर से बुलवाया,
شیروں سے، شیر نہیں شیروں سے بلوایا۔ اب اتنے ثبوت کے بعد بھی کوئی جہالت اور گمراہی کی موت پہ مرے اور کفر پہ جائے اور اللہ کا انکار کر رہا ہو اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی نہ ماننا چاہتا ہو، تو لعنت ہے ایسے انسان کی ایسی سوچ پہ کہ وہ گمراہی کے اندر پڑا ہوا اور خود کو سائنسدان کہتا ہو، ڈاکٹر کہتا ہو، انجینئر کہتا ہو، پروفیسر بولتا ہو، ٹیچر بولتا ہو، آئی ٹی پروفیشنل بولتا ہو، ویب ڈیولپر بولتا ہو، اور اس جاہل کی عقل کام نہیں کر رہی، اس کا کامن سینس کام نہیں کر رہا کہ یہ زمین و آسمانوں کے درمیان میں اڑنے والی مخلوقات اللہ کا پرچار کرتی ہیں، اللہ کا نام بولتی ہیں، اللہ کے نام کی تسبیحاں کرتی ہیں، اور اللہ جن سے چاہتا سنواتا ہے، اور موبائل کیمروں کے دور میں اللہ نے سنوا دیا تو لوگوں نے ویڈیوز ریکارڈ کر کے یوٹیوب پہ ڈالا، ملینز آف مسلم اور نان مسلمس نے آنکھوں سے دیکھ لی اب تو یہ سب کہ چرند پرند درند صرف اللہ کا نام پکارتے ہیں جب بھی اگر وہ کبھی بولیں گے۔ کوئی انسان نہیں ہوتا ان کی ٹریننگ پر، کوئی انسان کسی اسکول میں نہیں گئے، کسی مدرسے میں نہیں گئے، کسی مندر میں نہیں گئے، کسی چرچ اور پادری کے پوپ میں اس میں نہیں گئے جہاں وہ عبادت کرتے ہیں چرچ گاہوں میں۔ تو ان مخلوقات کے منہ سے جب اس نے اللہ نے سنوا دیا اور دنیا کے انسانوں کو پہچان کرا دی کہ تم جن ناموں پہ آج تک لڑ رہے تھے صدیوں سے، وہ تو تمہارے باپ دادوں نے بنائے ہوئے تھے، وہ تو جھوٹے خدا تھے، وہ تو کوئی انسان تھے تم جیسے، اصل خدا تو اللہ ہے، اس کی طرف جانا تھا۔ اسی وجہ سے اس نے نبیوں کو بھیجا تھا کہ جا کے ان انسانوں کو سمجھاؤ کہ اصل خدا میں خود ہوں، یہ کن کی عبادتیں کر رہے ہیں بیٹھ کر، اپنے جیسوں کو پوجا کر رہے ہیں، اپنے جیسوں کو انسانوں کو خدا بنا لیا، اپنے جیسوں کے آگے جھک رہے ہیں، اپنے جیسوں کے آگے غلامی اختیار کیے ہوئے، اور اپنے جیسوں کی غلامی اختیار کر کے خود کو ان کا غلام بنایا ہوا ہے۔ انسانوں کی غلامی کے لیے تھوڑی پتہ کہ اللہ نے کسی انسان کو، اللہ نے اپنی غلامی کے لیے بنایا ہوا، اپنی بندگی کروانا چاہتا ہے، اس کا حکم مانا جائے، اس کی زمین کے اوپر اسی کے سامنے اسی کا کھانے کے بعد اسی کے ساتھ غداریاں ہو رہی ہیں، اسی کا کھا کر اسی کو گالیاں دی جا رہی ہیں۔ اتنا بڑا کون بغیرت ہوتا ہے جو اپنی ماں کا کھانا کھائے اور ماں کو گالیاں دے رہا ہو؟ بغیرت ہوتا ہے وہ، ذلیل ترین انسان ہوتا ہے وہ جو اپنے باپ کا کھائے اور باپ کو مار پیٹ کرے یا باپ کو گالیاں دے۔ ماں اور باپ کو ذلیل کرنے والے کو بھی لوگ بس گالیاں دیں یا مار کہیں کہ دفع کرو سالے کو، بغیرت ہے یہ، نافرمان ہے، غدار ہے۔ اور اللہ کا کھانے والے، اللہ کے دیے ویسے کھانے والے، اللہ کے برسائے ہوئے پانی سے پھل فروٹ سبزیاں جو اگتی ہیں جو اللہ اگاتا ہے ان کو کھانے والے، اللہ ہی کا کھا کے اللہ ہی پہ خر رہا ہے، اللہ کا دیا ہوا کھا کے اللہ کے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف غر رہے ہیں اور بھونک رہے ہیں ان کی نبوت کے خلاف۔ تو پھر ایسوں کی درگت بنانے کا پورا حق رکھتا ہے اللہ کہ عبرت کا نشان بنائے ان کو اور مٹائے ان کو اور نئی مخلوق لے کر آئے، اور وہ اس پہ قادر ہے، اسے کوئی نہیں روک سکتا۔ وہ جس بستی میں، جس علاقے میں، جس گاؤں میں، جس دیہات میں چاہے گا اپنے زلزلوں سے، اپنی آندھیوں سے، اپنے طوفانوں سے قہر لے کر آ کر برباد کر دے گا، جہنم میں پھینک دے گا، اور اسے کوئی پرواہ نہیں ہوگی۔ وہ سخت سزا دینے والا ہے اور وہ سزا دینے میں بڑا سخت ہے، اور یہ اس کے لیے بڑا آسان ہے، اور وہ معاف کرنے میں بھی بہترین ہے۔ لہٰذا موت سے پہلے توبہ کریں، ساری دنیا، اس پوری دنیا کے سارے غیر مسلم توبہ کریں، اور اس پوری دنیا کے سارے وہ مسلمان بھی توبہ کریں جو اللہ کے ساتھ غداریاں کر رہے ہیں اور مظلوموں پر ظلم کر رہے ہیں اور ان کے اوپر حد سے زیادہ سختیاں کر رہے ہیں، اور اپنے اپنے جس جگہ پہ جو کر رہا ہے وہ باز آ جائے اس سے پہلے کہ اللہ اپنے عذاب کا وہ کوڑا مارے جو اس نے پچھلی قوموں پہ مارا ہے۔ پھر کوئی نہیں بچا سکے گا اللہ کے مقابلے پہ۔ اللہ اکبر، دیکھ لو کوا نہیں بول سکا۔